बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जल फ़रजहुम। बहुत सारी यूट्यूब के ऊपर वीडियोस हैं, बहुत सारे लोग हैं जो अपना मुख्तलिफ तबसरा करते हैं कि असल हकीक की क्या पहचान है, यमनी हकीक या असल है, ईरानी हकीक या असल है। तो आज आप लोगों की कन्फ्यूजन मैं एक दूर कर रहा हूँ और एक वीडियो में आप लोगों के लिए ये लेके आया हूँ, बना रहा हूँ। ये मेरे पास दो किस्म के मुख्तलिफ पत्थर हैं, मेरे राइट हैंड पे भी हैं, मेरे लेफ़्ट हैंड पे हैं। तो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ एक ही है कि अल्लाह करे कि मेरे इस वीडियो बनाने के वजह से आपको जो है असल हकीक की पहचान हो। सबसे पहले आपको एक चीज़ मैं बता दूं जो आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा काबिल गौर रखनी है। अकीक जो सबसे मोतबर माना जाता है वो यमन का माना जाता है। दूसरी चीज़ ये है कि अकीक जब रॉ फॉर्म में पत्थर की फॉर्म में होता है तो वो या यमन से उसकी कटिंग हो जाती है या वो ईरान जाता है, वहाँ से जो है उसकी कटिंग हो जाती है। तो जब ईरान में अकीक जाता है तो उसको ईरानी यमनी कहा जाता है। उसकी कटिंग भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाता हूँ। ये जो मेरे हाथ में आप अकीक देख रहे हैं ये खालिस यमन की पैदावार है और यमन का ही अकीक है। इसकी आप ये बनावट देख लें, इसमें आपको किसी किस्म की शक व शुबहात की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें आपको किसी किस्म की कोई दरार नहीं मिलती, किसी किस्म का डंप नहीं, टोया नहीं मिलता। ये आप इसकी क्वालिटी देख लें, ये क्या क्वालिटी है। दूसरी बात ये है कि अगर आपको ये लगता है कि अकीक जो है वो 2500, 2000, 3000, 4000, 5000 का मिल जाता है, तो एक चीज़ आपने याद रखनी है कि नायाब चीज़ जो होती है वो कीमती होती है। और उसमें दूसरी चीज़ ये है कि यमन में इस वक्त जंग का माहौल है, वहाँ से ट्रेड जो है वो बिल्कुल बंद है। ये जो आप मेरे हाथ में अभी पत्थर देख रहे हैं ये ईरानी कटिंग में है ये खालिस यमनी। ये है जी ईरानी कटिंग, ये सुलेमानी हकीक है, ईरानी कटिंग है। अब इनकी पहचान करना मेरे लिए तो बीइंग अ जेमियोलॉजिस्ट बहुत आसान है, लेकिन जो बहुत सारे पत्थर बिकते हैं पाकिस्तानी मार्केट में, इंडियन मार्केट में, या बहुत सारे लोग जो देते हैं बहुत ही सस्ते दामों देते हैं, तो वो उनकी पहचान कैसे की जाए, आया वो असल हैं या नकल हैं, उनको कैसे देखा जाए, कैसे परखा जाए, तो वो आज आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि हकीक पत्थर की आपने कैसे पहचान करनी है। तो मैं ये भी पत्थर आपको कोई इनमें से उठा के दिखा देता हूँ। ये खालिस यमनी पत्थर हैं, खालिस यमनी हकीक हैं, यमन से ही हैं। मेरे हाथ की कटिंग है, मैंने अपनी आंखों के सामने इनकी जो है वो कटिंग करवाई है। तो इनमें आपको किसी भी किस्म का कोई डंप, कोई जो टोया है वो इस तरह का नहीं मिलेगा। अब होता ये है कि सिंथेटिक एक मटेरियल होता है जिसको रिंस कहा जाता है, रेजिन्स कहा जाता है। वो रेजिन्स बहुत हार्ड होता है, इवन कि वो बाज़ इतना हार्ड केमिकल होता है कि उसको जब पॉलिश भी किया जाता है तो वो पत्थरनुमा दिखाई देता है। और पत्थरनुमा दिखाई देने के बाद जो है वो उसको आग भी लगाएं, जो मर्ज़ी करें, तो वो ऐसे ही मालूम होता है जैसे कोई पत्थर है। खैर मुझे आज तक एक चीज़ समझ में नहीं आई कि जो लोग जो हैं वो पत्थर बेचते हैं और उनके अंदर ये टोया कहाँ से आ जाता है। ये देखें, ये एक पत्थर है, इसके सेंटर में आप देखें एक डंप है, एक टोया है, एक गहराई है। अब पत्थर के अंदर ये गहराई कहाँ से आती है, आज तक मैं इसका तयन करने से जो है वो कासिर हूँ। ये जो डंप है, मैं इसको मेरे नज़दीक, दूसरे जियोलॉजिस्ट क्या कहते हैं, दूसरे पत्थर बेचने वाले इस चीज़ को क्या कहते हैं, मुझे नहीं इल्म, मुझे इस चीज़ का आइडिया नहीं है कि वो इसको असल पत्थर जानते हैं या नहीं। लेकिन मेरे नज़दीक ये सिंथेटिक है, बिल्कुल बेकार है, इसकी कोई असल वक़्त नहीं है, इसकी कोई पहचान नहीं है, और ये बिल्कुल रेजिन है, ये बिल्कुल बेकार है। ख्वाह कि ये जितना मर्ज़ी खूबसूरत हो, जितना हो, इसके सेंटर में आप कहीं भी देखेंगे ऊपर नीचे आपको एक ना एक डंप नज़र आएगा। वो डंप क्यों होता है कि जब सिंथेटिक चीज़ को फ्लेम करके लगाया जाता है उसके आला के ऊपर, और जब उसे तराशा जाता है तो ये डंप उस हीट की वजह से जो है बन जाता है। अगर आप, अब मैं दूसरे पत्थर आपको दिखाऊं जो कि खालिस हालत में है मेरे पास, तो इनमें आपको कोई भी डंप
حالانکہ یہ بھی اسی ڈائی کے اوپر لگ کے تیار ہوتے ہیں، جب تراشے جاتے ہیں ان کو آخر میں تراش دی جاتی ہے تو یہ بھی اسی ڈائی کے لگتے ہیں، اسی ڈائی کے اوپر جو ہے ان کو چپکا کے پھر ان کو رگڑا جاتا ہے اور ان کو پالش کیا جاتا ہے۔ اس کے برعکس آپ کو میں اگر یہ پتھر دکھاؤں جو یہ یمنی خالص حقیق ہیں، تو ان میں آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی ڈمپ گڑھا جو ہے وہ نہیں ملے گا۔ ان کے جو دوسرے ہیں ان میں تو آپ کو گڑھا ملے گا، لیکن جو یہ میرے پاس خالص ہیں جس طرح یہ پتھر ہے، اس کے اندر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی گڑھا جو ہے وہ نہیں ملے گا۔ یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ عقیق کی پتھر کی سب سے بڑی نشانی ہے، خواہ وہ میکسیکو کا ہے، خواہ وہ انڈیا کا ہے، خواہ وہ یمن کا ہے، خواہ وہ ایران کا ہے، جس کے اندر گڑھا نہیں ہے وہ میں اس چیز کو عقیق تسلیم کرتا ہوں، اور جس کے اندر کسی بھی قسم کا گڑھا ہے میں اس کو عقیق نہیں تسلیم کرتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یمنی عقیق جو ہے اس کی ایک اپنی مالیت ہے، اس کی ایک اپنی قیمت ہے، کیونکہ یہ یمن کے پہاڑوں سے نکلتا ہے اور پھر یمن سے ٹریڈ جو ہے وہ بہت مشکل ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ایرانی کٹنگ میں، ایرانی سے کہا جاتا ہے، ایرانی کٹنگ میں، حالانکہ ہے یہ یمنی حقیقی مگر یہ ایران کی کٹنگ میں ہے، اور اس میں آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی گڑھا جو ہے وہ نہیں ملے گا۔ بہت ساری یوٹیوب کے چینلز میں لوگ جو ہیں وہ سب کچھ مکس کر کے بیچ رہے ہیں، اور 1500 سے شروع ہوتے ہیں اور 5000 تک جاتے ہیں، تو وہ سب چیزیں جو ہیں وہ بیکار ہیں۔ تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، جہاں سے بھی پتھر خریدیں خالص خریدیں، تاکہ آپ کو جو چیز ہے وہ خالص ملے اور آپ کے نزدیک وہ جو چیز ہے وہ اثر بھی اس کے اوپر کرے۔ لوگ عقیق پتھر پہنتے ہیں، بہت با اثر پتھر ہے، عقیق پتھر پہنتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں جی ہمیں اس کا کوئی اثر محسوس نہیں ہوا، چاہے وہ سلیمانی ہے، یمنی ہے، زرد ہے، حسینی ہے، یا کسی بھی قسم کا عقیق ہے، تو ہر عقیق بہت ہی با اثر ہوتا ہے۔ تو اس کو ایک پہننے کا پراپر طریقہ ہوتا ہے، اس کے اوپر کچھ آیات پڑھی جاتی ہیں، لوگ میری ہی ویڈیو دیکھ کے کاپی کر کے اپنے چینل کے اوپر لگاتے ہیں، تو یہ وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ علم جتنا پھیلاؤ گے اتنا آپ کو علم زیادہ ملے گا، لیکن اپنے سے یہ چیز بات کہہ دینا کہ جی ساگ کا صدقہ دیں، ساگ اور روٹی کا صدقہ دیں، بھئی اگر آپ کا اپنا دل کر رہا ہے ساگ اور روٹی کھانے کا تو آپ خود کھائیں، لوگوں سے آپ کیوں اتنی تکلف کروا رہے ہیں؟ ہر چیز لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ ہر پتھر کے جو ہے ایک رولنگ پلانٹ ہوتا ہے، اور ہر رولنگ پلانٹ کا ایک مخصوص صدقہ ہوتا ہے۔ تو پھر یہ کہہ دینا جی ساگ روٹی کا صدقہ نکالیں، اس چیز کا صدقہ نکالیں، تو یہ ساری بکواسیات پر مبنی باتیں ہیں۔ تو جو اصل پہچان ہے عقیق کی وہ یہی ہے کہ میں اس گڑھے کو نہیں مانتا، کہ میرے نزدیک یہ بالکل غیر فعال ہے۔ میں ان پتھروں کو جو ہے وہ پتھر نہیں سمجھتا، میں ان کو سنتھیٹک ریزنس سمجھتا ہوں، اور اس کے علاوہ یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں نے بس یہی ایک احتیاط ہے جو عقیق خریدتے وقت کرنی ہے۔ تو اگر آپ لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں یا اپنے کسی بھی مسئلے کا روحانی حل چاہتے ہیں، تو آپ یہ واٹس ایپ پہ دیے گئے نمبر پہ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ خالص کوئی بھی پتھر چاہتے ہیں تب بھی آپ مجھے اس واٹس ایپ کے نمبر کے اوپر جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں دبئی میں ہوتا ہوں، اور میں نے ہمیشہ یہی کوشش کی ہے، اور جن لوگوں نے میرے سے پتھر خریدے ہیں میں ان کو ایک چیز ضرور بولتا ہوں کہ آپ سر پہ اٹھا کے وہ پتھر پوری دنیا میں کسی مرضی لیب پہ لے جائیں تو آپ کو یہ چیز ضرور ملے گی کہ یہ خالص پتھر ہے۔ کوالٹی جتنا آپ پیسے ڈالیں گے، گوڑ ڈالیں گے، اتنی میٹھی ہوگی۔ کوالٹی کے حساب سے ایک چیز جو ہے وہ خالص ہونی چاہیے۔ کوالٹی اس کی ڈیپینڈ کرتی ہے کہ آپ وہ چیز کتنی مہنگی خرید رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔